अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तू मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इस्लामी तारीख में आज हज़रत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु का जिक्र है। आपका नाम सुहैब बिन सनान था। आप असलन अरब हैं, लेकिन बचपन में रूमी फौज ने इनके गांव पर हमला करके लूट लिया और बच्चों को उठा ले गए। इनमें एक ये भी थे। इन फौजियों ने सारे बच्चों को गुलाम बनाकर बेच दिया। जब वो बड़े हुए तो वहां से भाग निकले और मक्का चले आए। चूंकि आप रूम से आकर मक्का में बसे, इसलिए लोग सुहैब रूमी कहने लगे। मक्का में उन्होंने तिजारत का पेशा इख्तियार किया। अल्लाह ताला ने इनके माल में बड़ी बरकत दी और वो काफी मालदार हो गए। एक मर्तबा हजरत सुहैब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु तिजारती सफर से मक्का वापस आए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमानी दावत के शुरू होने की खबर सुनी। हालात की तहकीक की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने दार अरकम पहुंचे तो इसी वक्त हजरत अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु बिन यासिर भी पहुंचे। दोनों ने एक साथ इस्लाम कबूल किया। हिजरत के दौरान जब कुफ्फार ने रोकना चाहा तो अपने मालो दौलत का पता बताकर इनको वापस किया और फिर हिजरत फरमाई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें देखकर फरमाया, अबू यहया, तुम्हारी तिजारत कामयाब रही। साथ ही अल्लाह ताला ने इनकी हिजरत और माल कुर्बानी की तारीफ करते हुए फरमाया, बाज लोग ऐसे हैं कि अल्लाह की रजामंदी हासिल करने के लिए अपनी जान भी फरोख्त कर देते हैं। सूरह बकरा 207। इनका इंतकाल 73 साल की उम्र में 38 हिजरी में मदीना में हुआ और वहीं दफन हुए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा। खजूरों में बरकत। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु चंद खजूर लेकर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, इन खजूरों में बरकत की दुआ कर दीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे लिया और बरकत की दुआ फरमाई तो फरमाया, इसको अपनी थैली में डाल दो, जब खाना चाहो तो हाथ डाल कर ले लेना, लेकिन थैली को कभी खाली मत करना। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, मैं एक मुद्दत तक इसमें से अल्लाह के रास्ते में खर्च करता रहा, खुद भी खाता और घर वालों और मेहमानों को भी खूब खिलाता रहा और थैली मेरी कमर से कभी अलग नहीं हुई। लेकिन जिस दिन हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु का कत्ल हुआ, इस दिन वो थैली मुझसे खो गई। तिरंदी 3839। एक फर्ज के बारे में, नेकियों का हुक्म देना और बुराइयों से रोकना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है इस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है कि तुम पर जरूरी और लाजिम है कि भलाइयों का हुक्म किया करो और बुराइयों से रोको, वरना करीब है कि अल्लाह ताला गुनाहगारों के साथ तुम सब पर अपना अजाब भेज दे। इस वक्त तुम अल्लाह ताला से दुआ मांगोगे तो कबूल ना होगी। तिरंदी 2169। फायदा, नेकियों का हुक्म देना और बुराइयों से रोकना उम्मत के हर फर्द पर अपनी हैसियत और ताकत के मुताबिक लाजिम और जरूरी है। एक सुन्नत के बारे में, वज़ू के बाद की दुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अच्छी तरह वज़ू किया फिर इस दुआ को पढ़ा, इसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो जाए। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाहुम्मा अजअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुतताहिरीन। तिरंदी 55। एक बार और सुन ले, कलमा तो सबको आता है ये, इसके बाद की दुआ भी आपको शायद आती हो, नहीं आती हो तो पढ़ लें। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाहुम्मा अजअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुतताहिरीन। तिरंदी 55। एक अहम अमल की फजीलत। वालिदैन की कब्र की ज़ियारत करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हर जुमे को वालिदैन की या इनमें से किसी एक की कब्र की ज़ियारत करता है
تو اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے اور اسے والدین کا فرما بردار لکھ دیا جاتا ہے۔ عبرانی کبیر 193۔ ایک گناہ کے بارے میں مرتد کی سزا جہنم ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یقیناً جو لوگ ایمان لائے پھر کافر ہو گئے، پھر مسلمان ہوئے، پھر کافر ہو گئے، پھر اپنے کفر میں بڑھتے چلے گئے، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہرگز نہیں بخشے گا اور ان کو سیدھی راہ بھی نہیں دکھائے گا۔ سورہ نساء 137۔ دنیا کے بارے میں دنیا داروں سے دور رہنا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آپ ایسے شخص سے اپنا خیال ہٹا لیجئے جو ہماری نصیحت سے منہ موڑ لے اور دنیاوی زندگی کے علاوہ اس کا کوئی مقصد نہ ہو۔ ان لوگوں کے علم کی پہنچ یہیں تک ہے، یعنی وہ لوگ صرف اسی دنیا کی چیزوں کے بارے میں جانتے ہیں اور اسی دنیا ہی کو مقصد بنا لیتے ہیں۔ سورہ نجم 29-30 آیت۔ آخرت کے بارے میں حوض کوثر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے حوض کوثر کی مسافت 1 مہینے کی ہے، جس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید ہے اور اس کی خوشبو مشک سے زیادہ اچھی ہے اور اس کے پیالے آسمان کے ستاروں کی طرح بہت زیادہ چمکدار ہیں۔ جو اسے پیے گا کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ بخاری 6579۔ طب نبوی سے علاج۔ چقندر بیٹ روٹ کے فائدے۔ ایک مرتبہ ام منظر بنت قیس رضی اللہ عنہ کے گھر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ ام منظر بنت قیس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پر ایک چقندر بیٹ روٹ کے فوائد۔ ایک مرتبہ ام منظر بنت قیس رضی اللہ عنہ کے گھر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی کھجور کھا رہے تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے علی بس کرو، اس لیے کہ تم ابھی کمزور ہو۔ ام منظر کا بیان ہے کہ میں نے ان کے لیے چقندر اور جو کا کھانا تیار کیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا اے علی اس کو کھاؤ، اس لیے کہ یہ تمہارے لیے فائدہ مند ہے۔ ابو داود 3856۔ فائدہ چقندر اور جو قوت بخشتا ہے اور کمزوری کو دور کرتے ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم اپنے مرنے والے رشتہ دار کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کیا کرو۔ مسلم 2123۔ تلقین کا مطلب یہ ہے کہ کلمہ کو اس طرح آواز سے پڑھنا چاہیے کہ مرنے والا سنے اور سن کر ویسا ہی خود بھی پڑھنے لگے۔ اسلامی تاریخ میں بس اتنا ہی۔ اب غسل کے بارے میں اور وضو کے بارے میں سن لیجئے۔ مسائل طہارت و نماز۔ طریقہ غسل۔ پہلے استنجا کریں، اس کے بعد جو نجاست بدن پر لگی ہو دھو ڈالیں، پھر تمام بدن کو مل کر 3 مرتبہ پانی بہائیں۔ ایسا نہ ہو کہ بدن کا کوئی حصہ یا بال دھلنے سے رہ جائے، مگر یاد رہے کہ وضو میں ناک میں پانی ڈالنا اور کلی کرنا سنت ہے، لیکن غسل میں فرض ہے۔ طریقہ وضو۔ اگر ضرورت ہو تو پہلے استنجا کرو، پھر قبلے کی طرف منہ کر کے بیٹھ کر بسم اللہ پڑھو، پھر دونوں ہاتھ پہنچوں تک 3 مرتبہ دھو کر مسواک سے دانت صاف کرو۔ مسواک نہ ہو تو انگشت شہادت سے دانتوں کو مل لو، پھر منہ میں پانی ڈال کر 3 مرتبہ کلی کرو۔ کلی کے بعد 3 مرتبہ ناک میں پانی ڈال کر بائیں ہاتھ سے نتنے صاف کرو، بعد میں منہ پر پانی ڈال کر 3 مرتبہ دھو لو۔ اگر اتنے حصے میں ایک بال برابر بھی خشک رہ گیا تو وضو نہیں ہوگا۔ پھر دونوں ہاتھ 3 مرتبہ کوہنیوں سمیت دھوئے، پہلے دایاں پھر بایاں۔ اب نیا پانی لے کر سر کانوں کا مسح کرو، آخر میں دونوں پاؤں ٹخنوں سمیت پہلے دایاں پھر بایاں دھو کر اٹھ بیٹھو۔ وضو کرتے وقت باتیں نہ کرنی چاہیے۔ تیمم۔ بیماری، مسافرت، خوف دشمن اور پانی نہ ملنے کی صورت میں تیمم کر لینے کا حکم ہے، یعنی پاک مٹی یا ایسی چیز جس پر پاک مٹی پڑی ہو، دونوں ہاتھ مار کر ایک بار اپنے چہرے پر اور دوسری بار اپنے ہاتھ پہنچوں تک دھو، اپنے پہنچوں کو مل لو۔ تیمم۔ بیماری، مسافرت، خوف دشمن اور پانی نہ ملنے کی صورت میں تیمم کر لینے کا حکم ہے، یعنی پاک مٹی یا ایسی چیز جس پر پاک مٹی پڑی ہو، دونوں ہاتھ مار کر ایک بار اپنے چہرے پر پھیر لو اور پھر ہاتھ مار کر
اپنے پہنچوں تک ہاتھوں پر مل لو۔ اب بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔